बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, अहबाब का बेहद मशकूर हूँ। बहुत अहबाब हमारी बात का यकीन करते हैं और हमारी दवाई को मुतवत्तर इस्तेमाल कर रहे हैं, पोलियोर को, और दुआएं भी दे रहे हैं। कल हमारे एक दवाई के इस्तेमाल करने वाले मोहम्मद नदीम इकबाल साहब, मंडी बहाउद्दीन के पास वो रहते हैं, उन्होंने जो ज़बरदस्त कमेंट्स किए और जो मुझे बताया कि उन्हें अल्हम्दुलिल्लाह इससे कितना फ़र्क है, ये मैं बताता चलूँ दोस्तों कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने मनी बैक गारंटी दवाई पेश की है। आज तक सिंगल मैन भी नहीं है जिसने कहा हो कि जनाब मुझे इस दवाई का रिज़ल्ट नहीं मिला। बहुत रिज़ल्ट्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जिस बंदे ने दवाई के 2 गोलियाँ सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू खाई, तो उसके जिस्म में से जब फासद मादे निकलना शुरू हुए, तेज़ाबियत ख़त्म हुई और उसकी दवाइयों से जान छोड़नी शुरू हुई, तो वो लोग माशाल्लाह दुआएं दे रहे हैं, बहुत खुश हैं। आप भी अपने आप अज़ीज़ व अक़ारब के लिए, अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपने लिए ज़रूर पोलिक्योर का ऑर्डर करें। मनी बैक गारंटी के साथ नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आज दोस्तों 13 जून है, 2025 है। ज़ायचे में ख़ान साहब का, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था ना कि एक माज़ी में मैंने कहा था कि एक बड़ी ज़बरदस्त जो है उनका मैसेज आएगा, वो उनका मैसेज आ गया। और मैं ये भी बताता चलूँ अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा जो चैनल है ये भी रिकवर हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। सब अल्लाह की करम नवाज़ी है। दोस्तों का बहुत ताउन है हमारे साथ, और मेरे बहुत सारे दोस्त जो बहुत अहम मतलब जगह पे बैठे हुए हैं, उन्होंने भी मेरा बड़ा साथ दिया। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी करम नवाज़ी है, मालिक का बड़ा एहसान है। दोस्तों, आज जो ख़ान साहब के ज़ायचे में जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि इस वक्त इमरान ख़ान के मुखालफिन का ज़ायचा नेगेटिव हो चुका है। ख़ान साहब का ज़ायचा उनकी रहाई की सिमत में मुकम्मल तौर पे आ चुका है। अब ये दोस्त बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर रहे हैं कि भाई वो कब रहा होंगे। मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ, एस्ट्रोलॉजी में कौन सा काम कब होगा, इसके 6 कायदे हैं। मैं अभी तक अपनी मेहनत से 3 से साढ़े 3 कायदे तक पहुँचा हूँ। लेकिन यहाँ मैं बात अर्ज़ करता चलूँ कि हमारे ज़ायचे में जो कानून है, मैंने बयान भी किया था कि जो अतारद और मुश्तरी हैं, ये दोनों इकट्ठे हुए और अलग हुए। ये अब इनके ज़ायचे में, इन ख़ान साहब के ज़ायचे में इनकी रहाई की बात कर रहे हैं। अब कोई और ज़ायचे में एरर नहीं है, बल्कि जो मैंने प्रेडिक्शन की मैं उस पे कायम हूँ कि हुकूमत वक्त के लिए मुश्किलात का वक्त शुरू हो चुका है। और ये जो मुश्किलात का वक्त हुकूमत वक्त के लिए शुरू हुआ है, दरअसल दोस्तों इसमें जो चाँद है, ज़ुहल है और मुश्तरी है, पाकिस्तान के हाल के खानों में इनकी नहस नज़रात का नुक्ता ख़ास है। और यहाँ पे कोई दलील नकल नूर आज बाकी नहीं है। आज जो सितारे हैं ये आपस में नेगेटिव हो चुके हैं और इनका जो पीक टाइम है 19 जून 2025 है। अब ये जो अदलिया और हुकूमत आमने सामने आने की सिमत में सितारे बात कर रहे हैं, और मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया कि मुल्क में जो सियारगान है 8 जुलाई 2025 के सितारे अगर मिला के पढ़े जाएँ तो वो कहते हैं तहरीक चलने की सिमत में बातें जा रही हैं। एक साहब ने कमेंट किया कि जी ये आपको कोई पीटीआई का बंदा बताता है। भाईजान, हम हमेशा सितारे बयान करते हैं और जो हमें समझ आती है वो ज़रूर बयान करने की कोशिश करते हैं। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि हकीकी ज़ात अल्लाह की है, जो सब जानता है, उसे सब खबर है। हमारे ये अंदाज़े हैं, दुरुस्त भी हो सकते हैं और गलत भी हो सकते हैं। और वैसे भी मेरा जो ईमान है वो ये है कि एक जो मखलूक है वो खालिक के फ़ैसले नहीं जान सकती। खालिक बेहतर फ़ैसले करने वाला है, दुनिया उसी ने बनाई है। मौजूदा निज़ाम में ये जो आने वाले वक्त में अब अदलिया और हुकूमत आमने सामने आएंगी, इनके लिए मुश्किलात बढ़ेंगी, अदलिया स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। अंदाज़ा हमारा यही है और इसका यही महीना बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि इसी महीने में दोस्तों आने वाले 8 दिन बाद सूरज जो है वो भी मुश्तरी के साथ जा मिलेगा। अतारद ऑलरेडी मुश्तरी के साथ वहाँ पहुँचा हुआ है बुर्ज सरतान में,
اور اسی وقت میں اس سے اگلا ستارہ جو ہے چاند، وہ بھی یہاں آئے گا۔ تو یہ جو ستارے یہاں پہ برج سلطان میں اکٹھے ہو رہے ہیں، 4 ستارے، یہ خان صاحب کو اسٹرانگ کر رہے ہیں، طاقتور کر رہے ہیں، عدلیہ کو بھی طاقتور کر رہے ہیں۔ میں اسی ستارے کی وجہ سے، مشتری کی وجہ سے کہہ رہا تھا کہ عدلیہ اسٹرانگ ہوگی اور بڑے اچھے فیصلے انشاءاللہ دے گی۔ باتیں اس سمت میں آنا شروع ہو گئی ہیں، اور جو عدلیہ مخالف بات ہے 19 تاریخ کو آپ کو انشاءاللہ 19 جون 2025 کو جو ستارے ہیں وہ یہ بیان کر رہے ہیں کہ یہ صورتحال سامنے آنے کی سمت میں اب آ جائے گی۔ جو ستاروں نے کران کیا، جو ستاروں نے آپس میں نظرات نحس قائم کی کل 12 جون 2025 کو، اب اس کے جو اثرات ہیں، امید ہے کہ 19 جون تک اس کے اثرات سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اور قدرت خدا کی یہ ہے کہ اسی دن اجلاس بھی ہو رہا ہے، لیکن ہمارے ستارے بھی اسی دن کے ہیں۔ اندازہ ہمارا یہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ نیا کوئی جال بچھانے کی ضرور کوشش کرے گی، لیکن عدلیہ جو ہے وہ اپنا اسٹرانگ موقف سامنے لائے گی۔ اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ جیسے جیسے ستارے اب آگے بدلتے جائیں گے، صورتحال جو سمجھ آئے گی وہ انشاءاللہ ہم بیان کرتے رہیں گے۔ کرنٹلی ذائچے میں زحل کی اور مشتری کی آپس میں نحس نظرات کا نقطہ آغاز ہو چکا ہے۔ زحل جو ہے اس میں اپنے حبوط کے خانے میں ہے، اور میں نے جیسا عرض کیا کہ پاکستان جب سے بنا پہلی مرتبہ زحل اور نیپچون کا کران ہے برج حمل کے، اور خاص طور پہ پہلے درجے پہ۔ یہ تو سمجھیے کہ صدیوں بعد اس درجے پہ، اس مقام پہ یہ جو ہے کران آ رہا ہے۔ یہ اصل میں ملک میں ایک بڑی شخصیت سیاسی جو ہے اس کی دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کی سمت میں ہے، اور ابھی جو عوام کو نظر آ رہا ہے جس میں چیزیں سمجھ نہیں آ رہی، در حقیقت ستارے اعلان کر رہے ہیں کہ اب ان کا دھوکہ اور فراڈ سامنے آئے گا، اور یہ جو دھوکہ فراڈ سامنے آئے گا اس میں ملک کی بڑی اہم سیاسی شخصیت کا عمل دخل ہوگا۔ اور یہاں میں بتاتا چلوں کہ یہ جو کران شروع ہوگا زحل کا اور نیپچون کا آنے والے وقت میں، جو ہی زحل اور نیپچون اکٹھے ہوں گے تو اس پہ عمل درآمد شروع ہوگا، دھوکے اور فراڈ کی بات پتہ چلنا شروع ہوگی۔ اس کے بعد جو ہی یہ الگ ہوں گے تو وہ دھوکہ اور فراڈ سامنے آ جائے گا۔ تو ذائچہ پیدائش کے مطابق خان صاحب کے جو سٹارز ہیں وہ سٹرانگ در سٹرانگ ہو رہے ہیں، اور آپ دیکھیے انہوں نے آج تک یہی کہا ہے کہ میں اپنے عدالتی نظام کے ساتھ کھڑا ہوں، عدالتی نظام کے ساتھ کھڑا رہوں گا۔ اور یہاں پہ لوگوں نے بڑی پریڈکشنز کی، جی ایسے ہو گیا، جی خان صاحب ڈیل کریں گے۔ میں آپ کو پہلے دن سے یہ بات کہتا رہا ہوں کہ خان صاحب کے ذائچہ پیدائش کے پہلے خانے میں مریخ ہے، جو برج قوس میں قابض ہے۔ ان کے شخصیت کا بھی اس سے اظہار ہوتا ہے، اور ان کی دلیری کا بھی اظہار ہوتا ہے۔ تو خان صاحب کے تاریخی الفاظ بالکل ان کی شخصیت کے آئینہ دار ہیں کہ نہ میں خود کسی کے سامنے جھکوں گا اللہ کے علاوہ، اور نہ میں اپنی قوم کو جھکنے دوں گا۔ تو انشاءاللہ جیسے جیسے اب ستارے آگے آتے رہیں گے، صورتحال آگے سے آگے چلے گی۔ خاص کر میں نے آپ سے عرض کیا کہ مریخ نے اپنا برج چینج کرنا ہے، جس میں بہت ساری چیزیں اور تبدیل ہوں گی، تو ہم انشاءاللہ وہ بیان کرنے کی ہر دن کوشش کرتے ہیں، آئندہ بھی جاری رہیں گے۔ اور مشتری اپنے شرف کے خانے میں آ چکا ہے۔ جن احباب نے اپنے لیے شرف مشتری کی لوح بنوانی ہے، وہ میرے اسسٹنٹ سے رابطہ کر کے انہیں اپنا نام اور والدہ کا نام لکھوا دیں۔ پاکستان میں یہ سروس ہم بنا کے ان کے ایڈریس پہ بھیج دیں گے۔ بیرون ملک والوں کے لیے ہم نہیں بنا کے بھیج سکتے، کیونکہ یہاں سے کوریئر کرنا ناممکن ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جو آگے باتیں سمجھ آئیں گی وہ کرنے کی کوشش کریں۔